अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद अलवी और आप देख रहे हैं मुकालमा। नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मशरक़ वस्ता की कशीदा सूरत हाल के दौरान अमेरिका के साथ जो जारी मुज़ाकरात को मुस्बत करार देते हुए अपने हॉर्मज़ में फंसे जहाज़ों को महफूज नकलो अमल बहाल करने के लिए प्रोजेक्ट फ्रीडम शुरू करने का ऐलान किया है। ट्रंप के मुताबिक ये इकदाम इंसानी हमदर्दी, आलमी तिजारत के फ़रोग़ और खित्ते में खैर सगाली के फ़रोग़ के लिए किया जा रहा है, और उन्होंने सख्त वार्न किया है कि अगर इस हवाले से कोई रुकावट पेश आती है तो सख्त रद्द अमल का इजहार किया जाएगा। इसी हवाले से हम तफसीली बातचीत करते हैं। मुझे मुकालमा में ज्वाइन कर रहे हैं माहिर बैन अल-अक़वामी अमूर डॉक्टर इलियास अंसारी साहब। डॉक्टर साहब, मुकालमा में खुशामदीद। जी शुक्रिया। डॉक्टर साहब, ये जो सदर ट्रंप की तरफ से प्रोजेक्ट फ्रीडम का आगाज किया गया है, जिसके तहत मशरिक वस्ता में खासतौर पर अपना हॉर्मज़ में फंसे जहाज़ों की आज़ादाना और सेफ नकलो अमल के लिए बात की गई है कि वहाँ पे जो जहाज़ फंसे हैं उनको रास्ता दिया जाए, तो आप क्या समझते हैं? एक तो ये कहा गया है कि जो इस वक्त मुज़ाकरात चल रहे हैं वो मुस्बत सिमत में जा रहे हैं, तो क्या ये वाकई मुस्बत सिमत में जा रहे हैं? और ये जो दूसरा प्रोजेक्ट फ्रीडम शुरू किया गया है, क्या इसके जो मकासद है वो एक नेक नीति पे मुबनी है या कुछ और हो सकता है? जहां तक ताल्लुक है इस बात का कि ये जो मुस्बत मुज़ाकरात की बात है, लगता ये है कि ट्रंप साहब जो है वो अभी तक अपने आप से गुफ्तगू के अमल में बाकी है, ये उनका पैटर्न बन गया, वो अपने आप से सवाल करके अपने आप ही जवाब दे रहे हैं। सही। जहां तक ताल्लुक है मुज़ाकरात का, तो डिप्लोमेसी में बहुत सारी चीजें पसे पर्दा रूबमा हो रही होती हैं, इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि मुज़ाकरात हो रहे होंगे। ये तो एक चैनल है, चलता रहता है, आप इत्तफाक इख्तिलाफ सब कुछ करते हैं, ठीक है, बरसों तक ये सिलसिले चलते हैं, तो कैसी बड़ी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन क्या वो मुस्बत सिमत में इस सिमत के अंदर है? ईरानियों की पोजीशन वाज़ेह है, कोई 9 नुकात देता है तो किधर से कहीं से 14 नुकात आते हैं, कहीं से 2 नुकात आ रहे, तो जारी रहेगा। सही। अब रही बात नेक नियति अमेरिका की, अमेरिकी पॉलिसियों की और ट्रंप समेत हमें बहुत अच्छी तरह से पता है कि वो कितने नेक नियत हैं। ये सारी नियत है, उनसर जो है वो बदमाशियों और धमकियों से नहीं हुआ करता, ठीक है। वो चीजें जो है वो बानी एहतराम और इज्जत से हो जाती है, इसलिए नेक नियति से ज्यादा लग रहा है कि चूंकि वो बुनियादी तौर पर फंस चुके हैं। नवंबर आहिस्ता आहिस्ता टिक टिक जो है वो घड़ी बज रही है, ठीक है, वस्त मुद्दती इंतखाबात करीब आ रहे हैं, वो उनकी अंदरूनी पूरी है। मुल्क के अंदर उनके यहाँ जो ईंधन की कीमतें अमेरिका के अंदर वो बढ़ी हैं। आलमी सतह पे अमेरिका को हजीमत का इस एतबार से सामना है कि उसकी कोई बात को सीरियस ले नहीं रहा है। और फिर जो आपका हॉर्मज़ है, इसकी जो अहमियत है, यहाँ से सिर्फ महज तेल ही नहीं है, महज गैस ही नहीं है, पेट्रोकेमिकल्स की जो बेशुमार मसनूआत हैं, जिनके अंदर खादों को आप ले लें तो वो तो अब आलमी सतह पर उसके असरात आना शुरू हो जाएंगे। जी बिल्कुल। अब उन्होंने इन सारी चीजों को मुश्तरका तौर पर देखकर कुछ न कुछ करने के लिए जो ढाली है, अब वो पहले एपिक फ्यूरी था और अब जनाब जो ऑपरेशन फ्रीडम बन गया, तो वो फ्रीडम किस हवाले से होगा, कितना होगा? 34-35 किलोमीटर जो चौड़ी वो जगह है, उसमें से बाज़ जगहों के ऊपर जो है जो सुरंगें बिछी हुई हैं, थोड़ी सी जो बकिया जगह मौजूद है उसके अंदर जो है वो ईरानी रसूख है। ट्रंप साहब के बकौल देखा जाए तो उन्होंने तो सारी की सारी लड़ाइयां डबो दी थी ईरान की, तो फिर मतलब ये प्रॉब्लम किस चीज का है, धमकी वो किस चीज की दे रहे थे, पिछले इसे खोलते हैं तो बेशुमार सवालात दरअसल वो चुके एक ही चीज को बोर्डर्स की तरह से वो रिपीट करते हैं, तो वो उनको सच के तौर पर बयान करने के माहिर बने हुए हैं। लेकिन ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज है कि इस 2-2.5 महीने के अरसे के अंदर ट्रंप की बात को दुनिया के आम लोगों से लेकर पढ़े लिखे सियासतदानों लोगों तक, ये सारे के सारे जो हैं वो कोई इतनी ज्यादा संजीदा नहीं लेते और वो ये समझते कि ये इररेटिक पर्सनैलिटी के हामिल हैं, किसी वक्त भी कुछ कर सकते। लेकिन अब तक जो हमने फौजी एतबार से अमेरिका की कार्रवाई देखी, ईरान का पलड़ा पहली मरतबा इस तरह से भारी हुआ है कि किसी सुपर पावर सोवियत यूनियन के साथ अगर मुवाजना करते 90s में या 70s या 80s में या 60s में, तो वो एक हमपल्ला ताकत थी। ईरान तो उस वक्त मुवाजना नहीं किया जा सकता, लेकिन इसके बावजूद ईरान ने अमेरिका को एक सबक दिया है, इसराइल को एक सबक दिया है। लेकिन जहां की एक क्यादत को भी यानी क्रेडिट जाता है,
जोग्राफिया को भी बड़ा क्रेडिट जाता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये दो चीजें बड़ी अहम आपने बयान की है। एक तो ट्रंप का जो बिहेवियर है वो काबिल कबूल नहीं है और काबिल एतबार भी नहीं है, और दूसरी तरफ जो ईरान ने सबक सिखाया अमेरिका को, तो क्या इन दोनों वजूहात की वजह से अमेरिका की साख किस हद तक मुतासर हुई है बतौर एक बड़े मुल्क के और बतौर एक बड़े सुपर पावर के? कितने नंबर कम हुए अमेरिका में दुनिया के अंदर? देखिए, अगर हम इसको नंबर की बुनियाद पर बात करें तो मिसाल के तौर पे अगर हाईएस्ट नंबर 10 है तो आप कह लीजिए कि इस वक्त मामला 5 पे आ गया है और 5 न्यूट्रल होता है। सही, ठीक है ना, 50-50 पे अगर आ जाए। सही। अब आप देखें कि ईरान के हवाले से जर्मनी क्या कह रहा है, फ्रांस क्या कह रहा है, यूरोप की जो बड़ी ताकतें वो क्या कह रही हैं, सही, बरतानिया कितना मोहतात रहा है, ये सब चीजें इसको इंडिकेट करती हैं कि मामला जो है कहां जा रहा है। सऊदी अरब की मिसाल ले लीजिए, उस कुत्ते में खत्ते के अंदर है और वहां पे भी अटैक हुए हैं। जी जी। अमेरिकी तंसीबात के ऊपर अटैक हुए हैं, उन्होंने भी इसको बड़ी दानिशमंदी से लिया है। अलबत्ता यूएई ने एक इंतहाई जो मुतकब्बराना और एक शायद इस उम्मीद पे है कि जनाब इसराइल और भारत और अमेरिका की गोद में वो बचा लेगा, हालांकि उसको समझना चाहिए कि उसके सामने अमेरिका का क्या असर हुआ है और इसराइल का क्या असर हुआ है। सही। तो उसने सबक नहीं सीखा, बाकी जो है सबक सीख लिया है। यहाँ पे मैं एक नुकता और थोड़ा सा वाज़ेह करना चाहूंगा एक मिसाल की मदद से कि आप ये देखिए कि हमारा जो बारका हक की हम बात करें 1 साल पहले मई के महीने में ही, तो यानी आप वो 9 मई से पहले चले जाएं पिछले साल में पाकिस्तान की आलमी सतह पे, खुद घरेलू सतह पे, मुल्क की सतह पर हमारी क्या नफसियाती कैफियत थी, हम एहसास कमतरी में मुब्तला थे। सही कह रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन हमने 4 दिन के अंदर अल्लाह ताला ने हम पे इतना बड़ा करम किया, इसमें हमारी मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना भारत है वो भी शामिल है, लेकिन हमारा अज़्म भी शामिल था, कौम भी शामिल थी जी। वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह 4 दिन में गेन कर लिया। आप अंदाजा कीजिए, ईरानी जो 1979 से पाबंदियों का शिकार है जी, बिल्कुल, अंदरूनी सतह पर वो इतना उनका मोरल बुलंद हो गया है, इसकी वजह से उनकी क़यादत की, आप लैंग्वेज को देखें, बॉडी लैंग्वेज को ईरान की, बिल्कुल सही कह रहे हैं, उनके स्टेटमेंट्स को देखें, कॉन्फिडेंस देखें, वो डरने रहे, घबराते रहे। तो ये वो है जो अमेरिका की साख के गिरने के बाद, उसके नंबर कम होने के बाद, और फिर जिसके साथ नबर्द आजमा है अमेरिका इस वक्त, उसके हौसले के बुलंद होने की मिसाल। सही। तो इसलिए एक अमेरिका के लिए मुश्किल कैफियत। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे आपने कहा कि अब 10 में से 5 नंबर रह गए हैं, तो जो 5 नंबर वेकेंट हुए हैं वो फिर वो नंबर कौन ले गया है? क्या चाइना जो इसका उम्मीदवार भी है, और ये कहा जा रहा है कि चाइना एक उभरती हुई पावर है, इकोनॉमिकली तो उन्होंने साबित कर दिया कि वाकई एक इक्तिसादी पावर तो है, फिर चाइना ने ये भी साबित किया कि बहुत बड़ी एक इंडस्ट्रियल पावर भी है। तो अब क्या जो नंबर वेकेंट हुए हैं वो चाइना के पास जाएंगे, रशिया के पास जाएंगे? अब आगे ताकत का तवाज़ुन आप क्या देखते हैं? क्या मशरक का मशरक की तरफ टिल्ट हो जाएगा? क्या होगा? क्या देखते हैं आइंदा आने वाली सूरत हाल में? ये जो यूनिपोलर वर्ल्ड थी, क्या डाइपोलर ट्राइपोलर बन जाएगी? क्या देख रहे हैं? देखिए, ये जो वैकेंट पोजीशन है, मेरा ये ख्याल है कि ये जो नंबर है ना, उनको 2.5 में तकसीम करके ईरान, रूस और चीन में तकसीम कर दिया। ठीक है, सही। उन्होंने एक ने मिलिटरीली, एक ने पॉलिटिकली जो है वो गेन किया है। ठीक है। तो ये ईरान की इस जुर्रत से, हिम्मत से ज़ाहिर है कि वहां पे वो पॉइंट्स बढ़े हैं रूस के और दूसरी जानिब चीन के भी। ठीक है। लेकिन लगता ये है कि चीन का जो मिजाज है हमेशा से, वो बहुत ठंडे तरीके से चलते रहे। ठीक है। उनमें चुचलाहट, हड़बड़ाहट और बाजी का एलिमेंट नहीं जी नहीं है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। वो अपने जो पॉइंट्स हैं वो अपनी हिम्मत और कुव्वत की बुनियाद के ऊपर जमा करते रहते हैं, और जरूरत पड़ने को अपने बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। सही। रूस का जहां तक ताल्लुक है, वो जरूरत के मुताबिक जो है ना, जहां बोलना पड़े, धमकी देनी पड़े, वो भी दे लेते हैं। ठीक है। तो मेरा ख्याल ये है कि ये दोनों मुल्कों को क्रेडिट जाएगा, और मजमूई तौर पे अब यूरोप को भी अपनी फिक्र पड़ेगी, अब उसको डील करना पड़ेगा रूस के साथ, और अब चीन के साथ तो यूरोप ने डील करना शुरू कर दिया है। फ्रांस ने जिस तरह से किया है, जर्मनी ने किया है, स्पेन ने किया है, बाकी कर रहे हैं। ठीक है। तो वो यकीनन जो वो खला पैदा हो रहा है वो अमेरिका के हक में नहीं है, अमेरिका के लिए नुकसान है। दूसरा सवाल कि दुनिया क्या अब बाइपोलर होगी या यूनिपोलर होगी? यूनिपोलैरिटी से अब ये मल्टीपोलैरिटी की तरफ आ रही है। ठीक है। लेकिन वो मल्टीपोलैरिटी
کا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ روس اور چین مستقبل کے اندر الائی کی حیثیت سے چلیں گے جی ٹھیک ہے، یا وہ ایک دوسرے کے سامنے آئیں گے. ٹھیک ہے، اگر وہ یعنی آپس میں مل کے چلتے ہیں تو پھر ہم ملٹی پولیرٹی کو دیکھیں گے. لیکن اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر جو ہے وہ پھر ڈیپینڈ کرے گا بائی پولیرٹی یا ٹرائی پولیرٹی. صحیح ہے. اچھا، اب اس ساری ایپیسوڈ کے بعد کیا دیکھتے ہیں کہ مشرق وسطی میں جو ایک اثر رسوخ تھا امریکہ کا وہ تو اب جاتا نظر آ رہا ہے، جیسے آپ نے خود بھی کہا کہ کافی حد تک وہ ڈیمیج ہو گیا ہے. اب مشرق وسطی میں جو امریکی اڈے ہیں ان کا کیا مستقبل دیکھتے ہیں، اور اگر وہ اڈے اس وقت پھر آگے فیوچر میں نہیں قائم رہ پاتے تو پھر آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ان کو کون گریب کرے گا؟ کیا وہ جیسے سعودیہ ہماری طرف ٹلٹ ہوا ہے، اس نے معاہدہ کیا ہے دفاعی معاہدہ پاکستان کے ساتھ، تو باقی ممالک جہاں پہ امریکی اڈے ہیں، پہلا سوال تو یہ کہ کیا یہ امریکی اڈے ختم ہو جائیں گے؟ اگر ہو جاتے ہیں تو پھر اس ویکم کو کون فل کر سکتا ہے؟ دیکھیے، امریکی اڈے شاید ابھی ختم اس سینس میں نہیں ہوں گے کہ معاہدے ختم نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے، اڈوں کی عملی حیثیت کیا ہے وہ ہم نے ڈسٹرکشن دیکھ لی. ٹھیک ہے. CNN نے گواہی دے دی بالکل. کہ جتنا تباہی ہوئی ہے ایکچولی تباہی اس سے کہیں زیادہ ہے. ٹھیک ہے. اور پھر یہ اس طرح کی حساس چیزیں اور تنصیبات تھیں جن کی ریکنسٹرکشن کے اندر، ریپیئرنگ کے اندر یہ سارے برسوں کا عرصہ ہوگا. بالکل ٹھیک. یہ جو کئی برسوں کا عرصہ ہے اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ عملی طور پر یہاں اڈے وہ خالی ڈھانچے اور تباہ شدہ ڈھانچے کے صورت میں رہیں گے، معاہدے کاغذوں پر موجود رہیں گے. ہم نے یہ دیکھا ہے اس سیز فائر کے عرصے میں جتنا بے تحاشا پروازیں اور اسلحے کی اور دیگر چیزوں کی جو فراہمی کا سلسلہ ہے ہم نے ہوائی ذریعے سے اسرائیل کی طرف یورپ کے راستے سے آتے ہوئے دیکھا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ زیادہ امکان ہے کہ کرنٹلی اور اسرائیل سے آپریٹ کریں گے. ریجن کے اندر ان کی پریزنس رہے گی، ایکٹیو پریزنس رہے گی. اس کی ریکنسٹرکشن میں اور اس کی بحالی میں وقت لگے گا. جو اڈے سعودی عرب میں، کویت میں، قطر میں، بحرین میں اور UAE میں تباہ ہوئے ان کو ریکنسٹرکٹ ہونے میں ٹائم لگے گا. صحیح. اب یہ کہ اس کا ریجن کا جو سچویشن ہے کیا بنے گی. ہم دیکھ رہے ہیں واضح طور کے اوپر کہ مصر، ترکی، سعودی عرب اور پاکستان یہ ریجنل سیکورٹی کا ایک نیا نظام سنبھالیں گے. اور جس طریقے سے ترکی خود محسوس کر رہا ہے اور اس کا انہوں نے اظہار بھی کر دیا ہے، اور دوسری جانب اسرائیل بھی اظہار کر چکا ہے کہ وہ کہتے ہیں ایران کے بعد سب سے بڑا خطرہ ہے. اسرائیل یہ کہہ رہے ہیں وہ ترکی ہے. ترکی اس چیز کو سمجھ رہا ہے، وہ تیاری کر رہا ہے، اور اس کے لیے پاکستان سعودی عرب کے ساتھ مل کے جو ہے وہ یقیناً یہ ساری چیز دیکھے گا. تو یہ لگ رہا ہے کہ ایک ریجنل سیکورٹی کا بھی ایک لوز قسم کا سسٹم ڈیولپ ہوگا، کوئی ایک معاہدہ ڈیولپ ہوگا. وہ اس طرح سے ایگزیکٹ شاید نہ ہو جس طرح سے نیٹو ہے. وہ اس ڈھانچے تک پہنچنے کے لیے ممکن ہے کہ تدریجی عمل جو ہے اس سے گزرنا پڑے، لیکن اس چیز کے بڑے واضح امکانات موجود ہیں. اور اس امکانات پہ سب سے زیادہ پریشانی کا اظہار جو یہاں پر ہو رہا ہے وہ اسرائیل اور UAE کی جانب سے ہو رہا ہے. اور اس سے پردہ جو زیادہ پریشانی ہو رہی ہے وہ ہندوستان کو ہو رہی ہے. جی بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ساری باتیں ٹھیک ہے، ریجنل سیکیورٹی کا ایک کارپوریشن کا معاملہ ہونا چاہیے چاہے وہ لوز شکل میں ہی ہو، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دیگر بڑی طاقتیں جیسے رشیا ہے، چائنا ہے، اگین امریکہ ہے، کیا یہ طاقتیں اس طرح کا کوئی جو ریجنل سیکیورٹی کارپوریشن ہے اس کو بننے دیں گے، اس کو سسٹین کرنے دیں گے، یا اس کے راستے میں بھی رکاوٹیں ڈالیں گے؟ دیکھیے، اس کے اندر آپ ذرا تھوڑا سا غور کریں. جو برکس کے ممالک ہیں جس میں درمیان میں آ گیا امریکہ کے دباؤ سے، ٹرمپ کی پالیسیز کی وجہ سے، تجارت کی جنگ کی وجہ سے، جی ٹھیک ہے، تو ہم نے یہ دیکھا کہ اس کے اندر مصر بھی شامل ہے، ایران بھی شامل ہے. ٹھیک ہے. ہندوستان تو خیر تھا، سعودی عرب اس میں شامل ہوا. ٹھیک ہے. 12-13 ممالک نے جو لاسٹ کانفرنس تھی اس میں شمولیت کی تھی. جی ٹھیک ہے. پاکستان بھی کیو پہ پر آ گیا تھا، جی ٹھیک ہے ہم بھی اس کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے. میرا یہ خیال ہے کہ یہ پھر گلوبل ساؤتھ کی ایک آواز بنے گا، اور یہ سب کے لیے مشترکہ طور پر مفید ثابت ہوگا. دوسری طرف آپ دیکھیں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن CO ہے، وہ سیکورٹی کی بات تو کرتے ہیں. اب وہ سیکورٹی کا فریم ورک شاید وہ پھیلا دیں، اور جہاں کی 13-14 ممالک مزید اس میں آ جائیں گے تو وہ ایک ریجنل لیول کے اوپر ایک منی نیٹو بن سکتی ہے، جس کے اندر شاید چین بھی شامل ہو جائے اور روس بھی شامل ہو جائے. تو وہ یوں ہے کہ خالی اسلامی ممالک کا اگر نہ بھی ہو تو کم سے کم چین اور روس کے تعاون کے ساتھ کوئی ڈھیلا ڈھالا کوئی سسٹم بن جائے. صحیح
صحیح صحیح. اچھا, ایران کی طرف اگر ہم آتے ہیں تو اگر جیسے یہ آج پروجیکٹ فریڈم لانچ کیا گیا ہے تو اس کے ذریعے اگر رستے سارے کھل جاتے ہیں, آپ ہارمز بھی کھل جاتی ہے, اس کے پیچھے جو نیول بلیکڈ ہے امریکہ کی وہ بھی اگر کسی طرح کھل جاتی ہے, تو پھر کیا ایران اس وقت سٹیٹس کو ہے اس کے اندر کمفرٹیبل رہے گا, اپنے معاملات چلا سکے گا, یا پھر بھی یہ سارے رستے کھلنے کے بعد بھی ایران کے لیے کوئی تجارتی مسائل رہیں گے؟ اور پھر اگر یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے ابھی سٹیٹس کو میں, کیا ایران کے پاس اب اپنا تیل بیچنے کی اجازت ہوگی؟ اب کیا صورتحال ہے, چونکہ پارشلی امریکہ نے جو ہے وہ الاؤ کیا تھا رشیا کو بھی اور ایران کو بھی کہ وہ اپنا تیل بیچ سکتا ہے, تو کیا فیوچر میں اگر معاہدہ نہیں بھی ہوتا تو اسی صورتحال کے تحت ایران کے لیے آپ کیا دیکھتے ہیں, کیا وہ اپنے معاملات چلا پائے گا یا وہیں پہ ہی وہ سٹک رہے گا؟ دیکھیے, ایران تو اپنا تیل پہلے بھی بیچ رہا تھا اور اس نے اپنے آپ کو جتنا اسٹرانگ کیا وہ آپ کے سامنے ہے. ٹھیک ہے. ہم چونکہ ایران کو جو ہے وہ مغرب کی اینک سے دیکھتے چلے آئے تھے تو ہمارا خیال تھا کہ بالکل کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے, بس کچھ روایتی قسم کا ہتھیار اکٹھے کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ, اس سے زیادہ کچھ نہیں. صحیح. لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ سائنس میں بھی, ٹیکنالوجی میں بھی اور جو دیگر فنون ہیں اس کے اندر بھی وہ بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھے ہیں. جی بالکل. انہوں نے اپنے آپ کوئی جو ہے وہ خوراک کا بحران پیدا نہیں ہونے دیا, انہوں نے اپنے آپ کا بحران پیدا نہیں ہونے دیا. اس ساری چیز کی صورت کے اندر انہوں نے ثابت کیا کہ وہ بہت مضبوط بنیادوں پر کھڑے ہیں. ان کے بارے میں جو یہ تصور تھا کہ وہاں ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے, حکومت سے عوام بےتحاشا نالا ہیں, وہ سارے کارڈز نے دیکھ لیے, وہ لگے سارے کے سارے, وہ کوئی حیثیت نہیں تھی. تو پہلی بات تو یہ کہ ایران تو پہلے بھی یہ کام کر رہا تھا. اچھا, اب اگر وہ بلاکیڈ ختم ہو جاتا ہے 2 منٹ کے لیے اس پوزیشن کو دیکھتے ہیں کہ بلاکیڈ ختم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. بلاکیڈ کے ختم ہونے سے اور نہ ہونے سے دونوں صورتوں کے اندر تیل کی جو ہے وہ فراہمی کا سلسلہ ایران کی طرف سے جاری رہا ہے. ٹھیک ہے. چین نے ان پابندیوں کو رد کر دیا اور اپنی کمپنیوں سے کہا ہے جو تیل لے رہی تھی ایران سے کہ ہم پابندی قبول نہیں کریں گے, آپ اپنا کام جاری رکھیں. صحیح. تو چین کے جو مفادات ہیں وہ تو تیل کی تو فراہمی جاری رہے گی, تو تیل سے ہی آمدن آ رہی ہے ساری کی ساری ایران کو. دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اگر فرض کر لیتے ہیں کہ ایرانی جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اپنا سارا راستہ کھلوا دیا, صحیح, عمان کے ساتھ اور ایران جو ہے وہ مل کے کوئی اپنا میکنزم بنانے میں فرض کر لیتے ہیں کامیاب نہیں ہوتے ہیں اور اس کی بلاکیڈ کھل گئی ہے, تو پھر ایران کو تو کوئی نقصان نہیں ہے, تو اس کا تو بلکہ سامان مزید آسانی کے ساتھ جائے گا. جی بالکل. لیکن اگر ایرانی کہتے ہیں کہ نہیں, اب ہم نے اس کو جغرافیکل جو امپورٹنس ہے اس کو ایز ویپن یوز کرنا ہے, تو پھر اس کے لیے وہ یہاں پہ ٹول ٹیکس لگے, ان کی ایک میکنزم بنائیں گے. پھر اس صورت میں کیا ہوگا, جو بڑے بڑے تمام جو ڈسٹرائر لے کر ایران کے خلاف آیا تھا, پہلے بھی آیا تھا اور واپس لے گیا تھا, اب دوبارہ آئے گا تو کوئی مسئلہ نہیں, اس کی میزائل جو ہے وہ اس کو فنا کر سکتے ہیں, سمندر بھی دفن کر سکتے ہیں. بالکل. اس کے بعد اس کی عزت بھی ختم ہو جائے گی. یہی وجہ ہے کہ اس نے عزت بھی برقرار رکھتی ہے کہ ایک ایران کا جو تیل بیچنے وہ اس کو قبضے میں لے کر پاکستان کے حوالے کر دیا ہے. دراصل وہ یہ بتا چاہیں کہ یار ہماری جان چھوڑے تو اس طرح کر لیں, کرنا چاہ رہے. یہ جسچرز ہیں کہ یہ آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ جیسے ہے جہاں ہے, اگر یہ صورتحال برقرار رہے تو دونوں ملکوں کے لیے بہت اچھا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا اور پروگرام میں شامل ہوئے.